अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर के बारे में कि हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर हमारी बॉडी में कौन कौन से होते हैं। आपके पैथोलॉजी के कोर्स में 3rd सेमेस्टर में ये वाला टॉपिक दिया है हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर, और कुछ डिसऑर्डर आपके बुक आपके कोर्स कंटेंट में मेंशन किए हैं कि ये वाले डिसऑर्डर आप लोगों ने 3rd सेमेस्टर में पढ़ने हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि व्हाट इज़ हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर, इसका मतलब क्या है, इस टॉपिक का मतलब क्या है। तो हम पहले टॉपिक का मतलब समझेंगे। तो अगर आप लोग इस वर्ड को देखें तो ये जो हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर है ये 3 वर्ड से मिलके बना है। एक है हीमो, दूसरा है डायनेमिक, दूसरा क्या है डायनेमिक, थर्ड वन इज डिसऑर्डर्स। तो सबसे पहले हम ये पता होना चाहिए कि डिसऑर्डर का क्या मतलब है, डायनेमिक का क्या मतलब है, हीम का क्या मतलब है। अगर हम इस वर्ड को समझ जाए तो हमें हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर को समझने में काफ़ी आसानी होगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग को पैथोलॉजी पढ़ रहे हैं तो आप लोग को ये पता होना चाहिए कि डिसऑर्डर क्या चीज़ होती है। इंशाल्लाह इस पे मेरा एक लेक्चर होगा डिसऑर्डर पे, डिसेबिलिटी पे, डिजीज़ पे, सिम्टम पे, सिंड्रोम पे। तो ये सारी चीज़ें हम उस लेक्चर में डिटेल से डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हम डिसऑर्डर क्या कहते हैं, डिसऑर्डर कहते हैं एबनॉर्मलिटी को। डिसऑर्डर किसे कहते हैं कि हमारी बॉडी में नॉर्मल एक सिस्टम काम कर रहा है, हमारी बॉडी की नॉर्मल फिजियोलॉजी, एनाटॉमी, बायोकेमिस्ट्री चल रही है। अब उस एनाटॉमी, बायोकेमिस्ट्री एंड फिजियोलॉजी में कोई भी एबनॉर्मलिटी आ जाती है तो इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं डिसऑर्डर कहते हैं। तो डिसऑर्डर का मतलब क्या है, एबनॉर्मलिटी। डिसऑर्डर का क्या मतलब है, एबनॉर्मलिटी। ठीक है। सेकंड क्या है, हीमोडायनेमिक। एक है हीमोडायनेमिक, एक है डिसऑर्डर। सेकंड क्या है, हीमोडायनेमिक। मैंने क्या कहा, हीमोडायनेमिक 2 वर्ड से मिलकर बना है। एक है हीम का क्या मतलब है, हीम का मतलब है ब्लड। हीम का क्या मतलब है, ब्लड। डायनेमिक का मतलब क्या है, आप लोगों ने फिजिक्स पढ़ा होगा, डायनेमिक मीन फ्लो। डायनेमिक का क्या मतलब है, फ्लो। तो पूरे वर्ड का मतलब क्या है, हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर। हीमो मीन ब्लड, डायनेमिक मीन फ्लो, डिसऑर्डर मीन एबनॉर्मेलिटी। तो हम इसका क्या मतलब समझेंगे कि ब्लड फ्लो के एबनॉर्मेलिटी को हम क्या कहते हैं, हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर कहते हैं। इट्स मीन कि हमारी बॉडी में जो नॉर्मली ब्लड का फ्लो चल रहा होता है, हमारी बॉडी में नॉर्मली जो ब्लड का फ्लो चल रहा होता है उसमें कोई भी एबनॉर्मलिटी आ जाए तो उसे हम क्या कहते हैं, हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर कहते हैं। और आपको पता है कि हमारी बॉडी में जो नॉर्मली ब्लड फ्लो कर रहा होता है, जो हीमोडायनेमिक्स होता है, वो कौन सी जगह पे होता है, किस सिस्टम में वो होता है, वो होता है हमारे कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में। मैंने डिटेल से लेक्चर जो है वो अपलोड किया हुआ है, आप लोग काइंडली उसे देखें। हीमोडायनेमिक में हमने क्या कहा था कि जो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम होता है वो 2 चीज़ से मिलकर बनता है, हार्ट से एंड वास्कुलर सिस्टम से। तो जो ब्लड का फ्लो होता है वो विद इन द कार्डियोवास्कुलर सिस्टम होता है। हमारी बॉडी में जो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम होता है, जो CVS होता है, उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, उसका क्या फंक्शन होता है, अल्लाह ताला ने वो क्यों बनाया है कि नॉर्मली उसमें ब्लड का फ्लो हो, ब्लड क्या हो, उसमें फ्लो हो, टिश्यू को वो ब्लड पहुंचे, टिश्यू से वो दोबारा डिफ्यूज़ हो, रिडिफ्यूज़ हो, और वो हमारे हार्ट पे दोबारा आए और सारी चीज़ें इस तरह सर्कुलेट हो विद इन द ब्लड। तो ब्लड किस सिस्टम में सर्कुलेट करता है, फ्लो करता है, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में। कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में 2 चीज़ें होती हैं, हार्ट होता है, वास्कुलर सिस्टम होता है। अब इन दोनों चीज़ों में, हार्ट में एंड वास्कुलर सिस्टम में, हार्ट एक है, दूसरा है वास्कुलर सिस्टम, इन दोनों चीज़ें में फ्लो क्या कर रही होती है, वॉल्यूम ऑफ ब्लड। वॉल्यूम ऑफ ब्लड जो होता है वो इन दोनों चीज़ें में नॉर्मली फ्लो कर रहा होता है। जब वॉल्यूम ऑफ ब्लड कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में नॉर्मली फ्लो कर रहा होता है तो इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं हीमोडायनेमिक्स कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं, हीमोडायनेमिक्स कहते हैं। तो हमें पहले ये पता होना चाहिए कि व्हाट इज़ नॉर्मल हीमोडायनेमिक्स। हमारी बॉडी में जो नॉर्मल हीमोडायनेमिक होता है, जो हमारी बॉडी में नॉर्मली ब्लड फ्लो कर रहा होता है, वो कैसे होता है, तो जब उसमें कोई एबनॉर्मलिटी आती है तो फिर हम उसे क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर। तो नॉर्मली हमारे पास बॉडी में हार्ट भी नॉर्मल होना चाहिए, वास्कुलर सिस्टम भी नॉर्मल होना चाहिए, वॉल्यूम ऑफ ब्लड भी नॉर्मल होना चाहिए, तभी हमारा जो हीमोडायनेमिक्स है वो बरकरार रहेगा, वो ठीक रहेगा। अब इन दोनों चीज़ों में अगर कोई भी अल्ट्रेशन आती है, एबनॉर्मलिटी आती है, तो हमारा जो नॉर्मल फ्लो होगा, नॉर्मल जो हीमोडायनेमिक होगा वो एबनॉर्मल हो जाएगा, तो हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस डायग्राम में आप लोग देखें तो ये क्या है, ये कार्डियोवास्कुलर सिस्टम है। ये क्या है, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम
سسٹم ہے. کارڈیوواسکولر سسٹم میں یہ چیز کیا ہے؟ یہ ہے ہارٹ. یہ کیا ہے؟ یہ ہارٹ ہے. تو ہارٹ کا کام کیا ہوتا ہے؟ بلڈ کو ریسیو کرنا. فرسٹ یہ کیا کرتا ہے؟ سپیریئر وینا کیوا کے ذریعے اوپر سے بلڈ، انفیریئر وینا کیوا کے ذریعے نیچے سے بلڈ ریسیو کر لیتا ہے. جیسے ہی یہ بلڈ ریسیو کر لیتا ہے اوپر اپر پارٹ آف دا باڈی اینڈ لوور پارٹ آف دا باڈی سے، تو یہ کیا کرتا ہے؟ یہ بلڈ پمپ کرتا ہے انٹو پلمونری سرکولیشن، اور پلمونری سرکولیشن میں وہ بلڈ آکسیجنیٹ ہو جاتا ہے. جیسے ہی وہ آکسیجنیٹ ہو جاتا ہے تو وہ آ جاتا ہے تھرو پلمونری وین آپ کے لیفٹ سائڈ آف ہارٹ پہ. لیفٹ سائڈ آف ہارٹ میں جیسے ہی بلڈ آ جاتا ہے تو لیفٹ سائڈ آف ہارٹ کا کام کیا ہوتا ہے کہ وہ بلڈ کو پمپ کرتا ہے، اور وہ کہاں لے کے جاتا ہے؟ وہ تھرو ایورٹا، تھرو آرٹیریل سسٹم پوری باڈی میں وہ بلڈ ڈسٹریبیوٹ کر لیتا ہے. جیسے ہی یہ سارا کا سارا بلڈ پوری باڈی میں ڈسٹریبیوٹ ہو جاتا ہے تو باڈی کے ٹیشوز کو، فار ایگزامپل یہ ایک ٹیشو سیل ہے، یہ دوسرے ٹیشو سیل کو بلڈ ویسل گئے ہیں تو ٹیشو کو وہ بلڈ نارملی مل جاتا ہے، ٹیشو کو وہ ڈسٹریبیوٹ ہو جاتا ہے. اس طرح ادھر بھی یہ کیا ہے؟ یہ ٹیشو سیل ہے. اس طرح یہاں پہ بھی ٹیشو سیل ہوں گے، یہاں پہ بھی ٹیشو سیل ہوں گے. تو ٹیشو سیل کو یہ بلڈ کیا ہو جاتا ہے؟ یہ مل جاتا ہے. اب جیسے ہی ٹیشو سیل کو یہ سارا بلڈ مل جاتا ہے تو وہاں سے کیا ہو جاتا ہے؟ وہاں سے آپ کے ویسٹ مٹیریل، آپ کے کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہوتا ہے، ادر ویسٹ پروڈکٹ جو ہوتے ہیں وہ ری ابزارب ہو جاتے ہیں. جیسے ہی وہ ری ابزارب ہو جاتے ہیں تو وہ دوبارہ بلڈ میں آ جاتے ہیں، اور وہ دوبارہ جیسے ہی بلڈ میں آ جاتے ہیں تو وہ تھرو وینس سسٹم وہ دوبارہ جیسے یہاں پہ یہ ڈالا جاتے ہیں اوپر سے نیچے سے آپ کا سارا ویسٹ پروڈکٹ جو ہے وہ وینس سائڈ آف بلڈ میں آ جاتا ہے، وینس سسٹم میں آ جاتا ہے. تو وینس سسٹم کے ذریعے یہ سارا کا سارا بلڈ جو ہے وہ دوبارہ آپ کے رائٹ سائڈ آف ہارٹ پہ چلا جاتا ہے، اور اگین یہ رائٹ سائڈ سے پھر آپ کے لنگز میں آکسیجنیشن کے لیے، اور اس طرح یہ سرکولیشن چلتا جاتا ہے. تو ایک سائڈ پہ کیا ہوتا ہے؟ آرٹیریل سسٹم ہوتا ہے. ایک سائڈ پہ یہ ریڈ والا کیا ہے؟ دیٹ از آرٹیریل سسٹم. تو آرٹیریل سسٹم کا کام کیا ہوتا ہے؟ بلڈ کو لے کے جانا، بلڈ فلو کرنا ٹورڈز ٹیشو، ہارٹ سے اوے لے کے جانا بلڈ کو. اور وینس سسٹم کا کیا کام ہوتا ہے کہ ٹیشو سے بلڈ لے کے آنا اور فلو کرنا ٹورڈز ہارٹ. اور ہارٹ کا کام کیا ہوتا ہے کہ وہ بلڈ کو پمپ کرتا ہے. تو جب بھی یہ دونوں چیزیں، ایک ہارٹ اور ایک واسکولر سسٹم نارمل ہے تو اس کے اندر جو بلڈ موجود ہے وہ نارملی فلو کرے گی، وہ نارملی فلو کریے. اب اگر ہارٹ نے کام کرنا چھوڑ دیا، واسکولر سسٹم میں کوئی ابنارملٹی آ گئی تو یہ جو فلو آف بلڈ ہے نارملی ود ان دا کارڈیو واسکولر سسٹم یہ ڈسٹرب ہو جائے گی، یہ الٹر ہو جائے گی. تو اسے ہم کیا کہیں گے؟ پھر اسے ہم کہیں گے ہیموڈائنمک ڈس آرڈر کہیں گے. ٹھیک ہے، اسے ہم ہیموڈائنمک ابنارملٹی یا ڈس آرڈر کہیں گے. تو یہ ایک نارمل سرکولیشن چل رہی ہوتی ہے. اب نارمل سرکولیشن کے لیے میں نے کیا کہا؟ 3 چیزیں ہونی چاہیے نارمل. ایک ہارٹ، اگر ہارٹ نارمل ہے تو پمپنگ نارمل ہوگی، بلڈ ایجیکٹ بھی ہوگا، بلڈ ریسیو بھی ہوگا. سیکنڈ واسکولر سسٹم، واسکولر سسٹم میں آرٹیریل سسٹم نارمل ہے تو بلڈ ٹورڈز ٹیشو ٹھیک سے پہنچے گی، ٹھیک سے فلو کرے گی. کیپلری سسٹم نارمل ہے تو بلڈ ٹھیک سے ڈسٹریبیوٹ ہوگی، ری ڈسٹریبیوٹ ہوگی. اور وینس سسٹم نارمل ہے تو نارملی پک ہوگا، سارا بلڈ ڈرین ہوگا ٹورڈز ہارٹ. اور ود ان دا واسکولر سسٹم جو والیوم آف بلڈ ہے جو نارمل بندے میں، اس کارڈیو واسکولر سسٹم میں جو والیوم آف بلڈ ہوتا ہے، فار ایگزامپل کسی ایک بندے میں کتنا ہوتا ہے نارملی؟ 5 لیٹر بلڈ ہوتا ہے ایک نارمل ٹیپیکل پرسن میں. تو اگر وہ اتنا ہے تو اس کی جو نارمل فلو ہے بلڈ ہے وہ نارمل فلو کرے گی. اگر والیوم آف بلڈ ڈیکریز یا انکریز ہو جائے تو فلو کیا ہو جائے گی؟ فلو کم یا زیادہ الٹر ہو جائے گی، تو بھی اب نارملٹی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ 3 چیزیں نارمل ہونی چاہیے آپ کے نارمل ہیموڈائنمکس کے لیے. اگر ان تینوں چیزیں میں کوئی بھی الٹریشن آتی ہے تو اسے ہم کیا کہیں گے؟ اسے ہم ہیموڈائنمک ڈس آرڈر کہیں گے. اور آپ کے بک میں جو ہیموڈائنمک ڈس آرڈر کامنلی ڈسکس کرنے کے لیے کہے گئے ہیں وہ یہ 7 قسم کے ہیں. ایک ہے ہیمریج. ایک کیا ہے؟ ہیمریج. ہم نے ہیمریج پڑھنا ہے ڈیٹیل سے، لیکن یہاں پہ میں جسٹ اوور ویو دوں گا ان سارے ٹاپکس پہ کہ ان سارے ٹاپکس کا مطلب کیا ہے، یہ کون کون سے ڈس آرڈر ہوتے ہیں. ایک ہے ہیمریج، دوسرا ہے شاک، تیسرا ہے انفارکشن، چوتھا ہے ایڈیما، پانچواں ہے ہائپریمیا اور کنجیشن اینڈ تھرومبوسس اینڈ ایمبولزم. تو یہ سارے ہیموڈائنمک ڈس آرڈر ہے جو کہ آپ کے کورس کنٹینٹ میں دیے ہیں. تو یہ سارے ہم ڈسکس کریں گے ڈیٹیل سے، الگ الگ ان پہ ایک ایک لیکچر ہوگا، لیکن یہاں پہ اس لیکچر میں ان ساروں پہ اوور ویو دوں گا. اس کے علاوہ کچھ ایسے کنڈیشن جس کی وجہ سے آپ کو جو نارمل فلو ہے وہ الٹر ہو سکتا ہے، ہم وہ بھی یہاں پہ ڈسکس کرتے ہیں. تو سٹارٹ لیتے ہیں بیسک سے کہ کون کون سی چیزیں جو ہے وہ آپ کے نارمل فلو کو الٹر کر سکتی ہے. اب نارملی فلو چل رہی ہوتی ہے تو نارمل فلو کے لیے کیا ہونا چاہیے؟
हार्ट का नॉर्मल फंक्शन होना चाहिए, हार्ट नॉर्मली कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, हार्ट नॉर्मली रिलैक्स होना चाहिए। अब अगर हार्ट नॉर्मली कॉन्ट्रैक्ट होता है, हार्ट नॉर्मली रिलैक्स होता है, तभी ये ब्लड रिसीव करेगा, तभी ये ब्लड इजेक्ट करेगा। अब अगर हार्ट का फंक्शन नॉर्मल है तो आपका हीमोडायनेमिक नॉर्मल है, कोई डिसऑर्डर नहीं है। अब अगर हार्ट ने काम करना छोड़ दिया, किसी बंदे का हार्ट फेल हो गया, खुदा ना खास्ता किसी का हार्ट जो है वो फेल हो गया, वो पंपिंग की एबिलिटी उसमें ख़त्म हो गई, तो हार्ट पंप नहीं होगा। जब हार्ट पंप नहीं हो गया, आल्दो ब्लड आएगा लेकिन ब्लड इससे इजेक्ट नहीं होगा। जब ब्लड इससे इजेक्ट नहीं होगा तो क्या वो फ्लो करेगा? जब वो फ्लो नहीं करेगा तो आप लोगों का जो नॉर्मल फ्लो है वो क्या हो जाएगा? वो अल्टर हो जाएगा, वो स्टॉप हो जाएगा। तो फर्स्ट जो कंडीशन हो सकती है जो कि आपके नॉर्मल फ्लो को, नॉर्मल हीमोडायनेमिक में एबनॉर्मेलिटी ला सकती है, दैट इज़ हार्ट फेलियर, दैट इज़ अ हार्ट फेलियर। तो हार्ट अगर फेल हो जाए, हार्ट क्या हो जाए? हार्ट काम करना बंद कर दे, तो हार्ट फेल हो जाए, जिसकी वजह से आपका जो नॉर्मल फ्लो है वो डिस्टर्ब हो सकता है, वो अल्टर हो सकता है। तो फर्स्ट कंडीशन क्या है? हार्ट फेलियर, यह है फर्स्ट कंडीशन। सेकंड कंडीशन क्या हो सकती है? यहाँ पे नॉर्मली हार्ट ठीक है, हार्ट ठीक से ब्लड पंप कर रहा है, तो आर्टीरियल सिस्टम के ज़रिए वो ब्लड डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। अब फॉर एग्जांपल इस डायग्राम में मैंने यहाँ पे ये बनाया है किडनी, ये क्या है? ये है किडनी। अब अगर हार्ट नॉर्मली ठीक से ब्लड पंप कर रहा है तो किडनी को, फॉर एग्जांपल ये सारे वेसल है, ये एक वेसल ये भी किडनी को जा रही है, किडनी तीनों वेसल जो है वो किडनी को जा रही है। अब अगर हार्ट नॉर्मली ब्लड पंप कर रहा है तो ये वेसल नॉर्मल है, वेस्कुलर सेक्टर नॉर्मल है, तो यहाँ पे ब्लड ठीक से जाएगा, यहाँ पे ब्लड ठीक से जाएगा, इस किडनी को ठीक से ब्लड पहुँचेगा। अब खुदा ना, जब तक ये नॉर्मल है, अब जब तक ये नॉर्मल है तो ठीक से ब्लड पहुँचेगा, फ्लो ऑफ ब्लड नॉर्मल होगा। लेकिन अब अगर इस वेसल्स में इंजरी काज हो गई, ये वेसल रप्चर हो गया किसी वजह से, कट गया ये वेसल क्या हो गया? ये कट गया। जैसे ही ये वेसल कट जाता है यहाँ से, तो यहाँ से क्या स्टार्ट हो जाता है? अगर ये वेसल मैं काट दूँ यहाँ पे, तो ये वेसल क्या हो जाएगा? इंजर्ड हो जाएगा, ये वेसल रप्चर हो जाएगा। जैसे ही ये वेसल रप्चर होती है, यहाँ से क्या स्टार्ट हो जाएगा? ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो जैसे ही ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है यहाँ से, तो ये सारी ब्लीडिंग हो गई, ठीक है। इस बंदे से ये ब्लड क्या हो गया? ये बह गया। तो अब नॉर्मली यहाँ पे ब्लड होना चाहिए 5 लीटर, नॉर्मली कितना ब्लड होना चाहिए? 5 लीटर होना चाहिए। अब यहाँ पे हेमरेज हो गया है तो ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई है। अब जैसे ही कोई भी वेसल रप्चर हो जाता है, कोई भी वेसल क्या हो जाता है? रप्चर हो जाता है, और उस पार्टिकुलर वेसल से ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, तो ऐसे कंडीशन को हम क्या कहते हैं? ऐसे कंडीशन को हम कहते हैं हेमरेज। ऐसे कंडीशन को हम क्या कहते हैं? हेमरेज कहते हैं, हेमरेज कहते हैं। तो हेमरेज क्या चीज़ है? हेमरेज वो वाला हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर है जिसमें एक पर्टिकुलर वेसल इंजर हो जाता है और उस इंजर वेसल से ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, तो इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं हेमरेज कहते हैं। अब ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई है तो यहाँ पे टुवर्ड्स पर्टिकुलर किडनी ये ब्लड ज़्यादा जाएगा या कम हो जाएगा? पहले से बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, क्योंकि सारा बह रहा है, ब्लीडिंग हो रही है हेमरेज की वजह से। तो पर्टिकुलर किडनी को ये फ्लो ऑफ ब्लड जो है वो रिड्यूस हो जाएगी, तो आपके फ्लो में एबनॉर्मेलिटी आ जाएगी। तो इसे हम क्या कहते हैं? हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर कहते हैं, ठीक है। सेकंड, यहाँ पे ये वेसल है, ये पहले नॉर्मल है, उधर हार्ट भी नॉर्मल है, वेसल भी नॉर्मल है, तो ठीक से ब्लड जा रहा है। अब यहाँ पे ये हेमरेज कोई नहीं है, यहाँ पे ये वेसल रप्चर नहीं है, लेकिन ये रप्चर हार्ड हो गया है, यहाँ पे किसी चीज़ की डिपोजिशन हो गई है, फैट की डिपोजिशन हो गई है, या फिर ब्लड क्लॉट हो गया है, किसी भी वजह से ये वेसल जो है ये हार्ड हो गया है, थिक हो गया है। अब जैसे ही ये वेसल थिक हो जाता है, इसमें किसी चीज़ की डिपोजिशन हो जाती है, फैट की डिपोजिशन हो जाती है, मोस्टली ओल्ड एज में हो जाती है, तो यहाँ पे एक प्लग प्रोड्यूस हो जाता है। जैसे ही ये वेसल हार्ड हो जाता है, इसमें एडिपोज टिश्यू की आपके फैट्स की डिपोजिशन हो जाती है, तो ये वेसल हार्ड हो जाता है, सख्त हो जाता है, और ये जो नॉर्मल रास्ता होगा, पहले नॉर्मल रास्ता इतना था, अब इसके अंदर जो रास्ता है वो ब्लॉक हो जाएगा। जैसे ही ये रास्ता, ये डायमीटर कम हो जाती है, तो यहाँ पे फ्लो क्या हो जाएगा? नॉर्मली ठीक से ब्लड जा रहा है, नॉर्मली ठीक से ब्लड जा रहा था, अब जैसे ही ये ब्लॉक हो जाएगा तो यहाँ पे ये जो ब्लड है ये स्टॉप हो जाएगा, ये ब्लड की जो फ्लो है वो कम हो जाएगी, वो बहुत ही रिड्यूस हो जाएगी, बहुत ही कम ब्लड यहाँ से पास होगा, तो नॉर्मली फ्लो ऑफ ब्लड क्या हो जाएगा? रिड्यूस हो जाएगा। तो ऐसी कंडीशन को हम क्या कहते हैं? जिसमें वेसल्स जो है वो हार्ड हो जाए, उसका रास्ता जो है वो तंग हो जाए ड्यू टू डिपोजिशन ऑफ फैट टिश्यू, तो इसे हम कहते हैं एथेरोस्क्लेरोसिस या आर्टेरियोस्क्लेरोसिस। इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं? आर्टेरियोस्क्लेरोसिस या एथेरोस्क्लेरोसिस।
तो सेकंड कंडीशन है एथेरोस्क्लेरोसिस। एथेरोस्क्लेरोसिस में भी क्या हो गया, वेसल तंग हो गया है, हार्डनेस हो गई है, उसमें फैट की डिपोजिशन हो गई है, जिसकी वजह से रास्ता कम हो गया है और फ्लो टुवर्ड्स पर्टिकुलर किडनी रिड्यूस हो गई है। तो जैसे ही फ्लो पर्टिकुलर टिश्यू की तरफ रिड्यूस हो गई है तो यहाँ पे नॉर्मल फ्लो में डिस्टर्बेंस आ गया है, तो इसे हम क्या कहते हैं, हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर हो गया है। ठीक है। थर्ड एक और कंडीशन होती है जिसमें आपके फॉर एग्जांपल कोई नॉर्मल बंदा है, उसको डायरिया हो गया है, उसे क्या हो गया है, डायरिया हो गया, एक्सेसिव यूरिनेशन हो गई है, हेमरेज भी एक उसका टाइप है, तो हेमरेज हो गया है, डायरिया हो गया है, एक्सेसिव यूरिनेशन की वजह से या बहुत ही ज़्यादा स्वेटिंग हो रही है, आप पानी नहीं पी रहे, सहरा में जा रहे हैं, स्वेटिंग हो रही है, पानी नहीं पी रहे, तो आपकी बॉडी में एक्सेसिव अमाउंट में फ्लूइड लॉस हो रहा है, फ्लूइड आपकी बॉडी से निकलता जा रहा है। तो जब आपकी बॉडी से फ्लूइड निकलेगा कंटिन्यूसली तो आपकी यहाँ पे कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में जो वॉल्यूम ऑफ ब्लड होगा, जो वॉल्यूम ऑफ ब्लड होगा वो क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। तो पहले फॉर एग्जांपल यहाँ पे कितना ब्लड जा रहा था, 5 लीटर ब्लड जा रहा था, अब कितने लीटर जाएगा आपकी बॉडी से, फॉर एग्जांपल 1 लीटर ब्लड क्या हो गया है, लॉस हो गया है, 1 लीटर ब्लड क्या हो गया है, लॉस हो गया है। तो कितना ब्लड रह गया, 4 लीटर, कितना ब्लड रह गया, 4 लीटर। नॉर्मली कितना होना चाहिए, 5 लीटर होना चाहिए, लेकिन अब कितना है, अब है 4 लीटर। तो 4 लीटर का फ्लो नॉर्मल होगा या 5 लीटर का फ्लो नॉर्मल होगा, 5 लीटर के अकॉर्डिंग आपका जो नॉर्मल फ्लो है वो चलता जा रहा है। लेकिन अब 1 लीटर आपसे लॉस हो गया है, तो कितना लीटर रह गया, 4 लीटर, 3 लीटर रह गया है, तो आपका जो फ्लो होगा वो क्या हो जाएगा, वो डिस्टर्ब हो जाएगा। तो ऐसे कंडीशन को हम क्या कहते हैं, ऐसे कंडीशन को हम कहते हैं हाइपोवॉलीमिया। ऐसे कंडीशन को हम क्या कहते हैं, हाइपोवॉलीमिया कहते हैं। अब तीनों कंडीशन में अब यहाँ पे हाइपोवॉलीमिया है तो भी फ्लो क्या हो जाएगी, फ्लो यहाँ पे फ्लो क्या हो जाएगी, पार्टिकुलर किडनी रिड्यूस। अगर एथेरोस्क्लेरोसिस है तो भी फ्लो क्या हो जाएगी, फ्लो रिड्यूस। अगर हेमरेज है तो भी फ्लो क्या हो जाएगी, फ्लो रिड्यूस। तो तीनों कंडीशन में जो फ्लो होगी, यहाँ पे जो फ्लो होगी वो क्या हो जाएगी, वो रिड्यूस हो जाएगी। यहाँ पे भी फ्लो रिड्यूस, यहाँ पे भी फ्लो रिड्यूस, यहाँ पे भी फ्लो रिड्यूस। तो जब भी किसी भी कंडीशन में किसी भी पर्टिकुलर टिश्यू को फ्लो ऑफ ब्लड जो है, ब्लड ठीक तरीके से नहीं पहुंचता, जो डिमांड है किसी भी पर्टिकुलर किडनी का, फॉर एग्जांपल किडनी को पहुंचना चाहिए 1 लीटर ब्लड हर मिनट में, 1 मिलीलीटर ब्लड किडनी को हर मिनट में ब्लड पहुंचना चाहिए, लेकिन किसी कंडीशन की वजह से वो 1 लीटर ब्लड ठीक से किडनी को नहीं पहुंचता, तो ऐसे कंडीशन को हम क्या कहते हैं, ऐसे कंडीशन को हम कहते हैं शॉक। ऐसे कंडीशन को हम क्या कहते हैं, शॉक कहते हैं। शॉक क्या है कि फ्लो जो है किसी भी टिश्यू को, किसी भी ऑर्गन को, जो नॉर्मल फ्लो चल रहा है वो ठीक से ना पहुंचे, फ्लो उसको रिड्यूस हो जाए, जो ब्लड है नॉर्मली वो ना पहुंचे, तो उसे हम क्या कहते हैं, शॉक कहते हैं। तो जब शॉक होगा किसी भी बंदे को तो उसमें फ्लो जो है नॉर्मली वो क्या हो जाएगा, वो एबनॉर्मल हो जाएगा, वो नॉर्मल नहीं रहेगा, वो रिड्यूस हो जाएगा। तो ऐसे कंडीशन को हम क्या कहते हैं, शॉक कहते हैं। तो शॉक क्या चीज़ है कि फ्लो ऑफ ब्लड जो है वो रिड्यूस हो जाए। फ्लो क्या है, फ्लो ऑफ ब्लड, फ्लो ऑफ ब्लड किसी भी पर्टिकुलर टिश्यू को बहुत ही ज़्यादा रिड्यूस हो जाए तो इसे हम क्या कहते हैं, शॉक कहते हैं। अब अगर स्टार्ट में ये शॉक है, किडनी क्या है, शॉक में है, अब अगर इसके सेल नॉर्मल है, सिर्फ ब्लड रिड्यूस हो गया है, तो ये अपने आप को अडॉप्ट करने की कोशिश करेगी। मैंने सेलुलर एडॉप्टेशन पे एक लेक्चर दिया है, तो अब ये सेल, ये जो किडनी के जो न्यूरॉन्स होंगे या सेल होंगे वो क्या करेंगे, वो अपने आप को अडॉप्ट करने की कोशिश करेंगे। रिड्यूस फ्लो के साथ अपनी एनर्जी की जो रिक्वायरमेंट है, अपनी एनर्जी की जो प्रोडक्शन है वो कम कर देगी, अपने लोड जो है वो कम कर देगा, अपने आप को अडॉप्ट करने की कोशिश करेगा। लेकिन अगर ये शॉक बहुत ही सीवियर हो जाए, बहुत ही ज़्यादा देर टाइम के लिए ये रुक जाए, ये ब्लड या बिल्कुल ही स्टॉप हो जाए, तो उस कंडीशन में इस पर्टिकुलर किडनी में या हमारी बॉडी में कोई भी ऑर्गन हो सकता है, उनके सेल क्या हो जाएंगे, उनके सेल मरना स्टार्ट हो जाएंगे, वो सेल क्या हो जाएंगे, वो डेथ की तरफ चले जाएंगे, नेक्रोस हो जाएंगे। तो जब फ्लो ऑफ ब्लड रिड्यूस होने की वजह से, शॉक में जाने की वजह से किसी भी पर्टिकुलर ऑर्गन के जो सेल होते हैं वो डेथ की तरफ चले जाए, उसमें स्कार प्रोड्यूस हो जाए, वो सेल ख़राब होना स्टार्ट हो जाए, तो ऐसे कंडीशन को हम क्या कहते हैं, ऐसे कंडीशन को हम कहते हैं इन्फॉक्शन। ऐसे कंडीशन को हम क्या कहते हैं, इन्फॉक्शन। तो शॉक क्या है, फ्लो ऑफ ब्लड टुवर्ड्स पर्टिकुलर टिश्यू रिड्यूस हो जाना। इन्फॉक्शन क्या है, उस
کم فلو کی وجہ سے، بہت ہی زیادہ کم فلو کی وجہ سے ان کے سیل کے ڈیتھ کاز ہو جانا، ان کے سیل کا کیا کاز ہو جانا، سیل ڈیتھ کاز ہو جانا، تو دیٹ از کالڈ انفارکشن، سیل ڈیتھ، تو اسے ہم کیا کہتے ہیں، انفارکشن کہتے ہیں۔ تو ساری کنڈیشن میں کیا ہو رہا ہے، جو فلو ہے، نارمل جو فلو ہے وہ الٹر ہو رہا ہے، تو اسے ہم کیا کہتے ہیں، اسے ہم کہتے ہیں ہیموڈائنامک ڈس آرڈر۔ تو فرسٹ ہو گیا ہیمریج، سیکنڈ ہو گیا ایتھیروسکلیروسس، تھرڈ ہو گیا ہائپوولیمیا۔ ان تینوں کنڈیشن کی وجہ سے شوک ہو سکتا ہے، شوک کی وجہ سے انفارکشن ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے یہ ڈسکس کر لیا کہ ہیمریج کیا چیز ہوتا ہے، شوک کیا چیز ہوتا ہے، انفارکشن کیا چیز ہوتا ہے۔ تو ہم نے یہ تین چیزیں ڈسکس کری، اس کے علاوہ بھی ہم نے کچھ کنڈیشن ڈسکس کرے جس کی وجہ سے آپ کا نارمل فلو جو ہے وہ ڈسٹرب ہو سکتا ہے، اور ہے ایڈیما۔ ایڈیما کیا چیز ہوتا ہے، نارملی آپ کا یہ بلڈ آرٹیریل سسٹم میں چلا جاتا ہے، لیکن آرٹیریل سسٹم یا وینس سسٹم میں نے ہیموڈائنامکس میں کہا تھا کہ یہاں پہ جو ڈسٹریبیوشن ہوتا ہے، جو ٹیشو کو بلڈ ملتا ہے وہ آرٹریز میں نہیں ملتا، وہ وینز میں نہیں ملتا، وہ کہاں پہ ملتا ہے، وہ کیپلری سسٹم میں ملتا ہے۔ اور فار ایگزامپل یہ کیا ہے، یہ کیپلری سسٹم ہے، یہاں پہ یہ کیا ہے، کیپلری ہے، یہ کیا ہے، یہ ٹیشو ہے۔ تو جو بلڈ جو فلوئڈ ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے واسکولر سسٹم سے ٹیشو کو اور ٹیشو سے واسکولر سسٹم میں، تو وہ کہاں پہ ہوتا ہے، وہ کیپلریز میں ہوتا ہے۔ وہ کہاں پہ ہوتا ہے، وہ کیپلریز میں ہوتا ہے۔ تو کیپلریز میں جیسے ہی بلڈ پہنچ جاتا ہے تو ان کیپلریز میں یہ بلڈ کہاں چلا جاتا ہے، یہ ٹیشوز کو مل جاتا ہے۔ اس میں جتنے بھی کانٹینٹ ہوتے ہیں، جو فلوئڈ ہوتا ہے، جو پلازما ہوتا ہے، تو وہ ڈسٹریبیوٹ ہو جاتا ہے، وہ ٹیشو کو مل جاتا ہے، تو ٹیشو کو سارے گلوکوز، آکسیجن اور ادر نیوٹرنٹس مل جاتے ہیں۔ اب جیسے یہ ٹیشو یوٹیلائز کر لیتے ہیں تو اس کے اینڈ پروڈکٹ میں ویسٹ پروڈکٹ بن جاتا ہے، وہ ویسٹ پروڈکٹ آپ کے ری ڈسٹریبیوٹ ہو جاتے ہیں اور واسکولر سسٹم میں وہ والا سارا فلوئڈ دوبارہ آ جاتا ہے آپ کے واسکولر سسٹم کیپلریز میں۔ اب نارملی یہاں پہ کچھ پریشر ہوتے ہیں جو کہ ہم ڈیٹیل سے پڑھیں گے۔ یہاں پہ ہوتا ہے ہائیڈروسٹیٹک پریشر، ہائیڈروسٹیٹک پریشر، آنکوٹک پریشر۔ تو یہ دونوں پریشر رسپانسیبل ہوتے ہیں نارمل بلڈ کو ڈسٹریبیوٹ کرنے کے لیے اور ری ڈسٹریبیوٹ کرنے کے لیے۔ اب اگر یہ دونوں پریشر، آنکوٹک پریشر، ہائیڈروسٹیٹک پریشر نارمل ہے تو آپ کا جو بلڈ ہے یا جو آپ کے جو یہاں پہ فلوئڈ ہے یا نیوٹرنس ہے وہ نارملی ڈسٹریبیوٹ ہوں گے، ٹیشو کو ملیں گے، ٹھیک ہے، اور یہاں سے دوبارہ وہ فلوئڈ، وہ واٹر ری ڈسٹریبیوٹ ہوگا اور واسکولر سسٹم میں آئے گا۔ تو یہاں پہ فلوئڈ کا ایک بیلنس رہے گا ایکسٹرا سیلولر فلوئڈ میں اینڈ انٹرا واسکولر فلوئڈ میں، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ یہ پریشر اگر الٹر ہوتا ہے، یہ پریشر انکریز یا ڈیکریز ہوتا ہے، تو اس کی وجہ سے یہاں پہ ٹیشو میں بہت ہی زیادہ فلوئڈ کیا ہو جائے، ایکومولیٹ ہو جائے، یہاں پہ فلوئڈ کیا ہو جائے، ایکومولیٹ ہو جائے، ٹیشو میں بہت ہی زیادہ بلڈ جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ ہو جائے، اس واسکولر سسٹم جو فلوئڈ ہے وہ بہت ہی زیادہ ٹیشو کو مل جائے، تو یہاں پہ فلوئڈ کی ایکومولیشن کیا ہو جائے گی، بہت ہی زیادہ ہو جائے گی۔ تو جب نارمل اماؤنٹ سے زیادہ ٹیشو میں فلوئڈ ڈسٹریبیوٹ ہو جاتا ہے اور ٹیشو میں ایکسیسو اماؤنٹ میں فلوئڈ کی ایکومولیشن ہو جاتی ہے، تو ایسے کنڈیشن کو ہم کیا کہتے ہیں، ایسے کنڈیشن کو ہم کہتے ہیں ایڈیما۔ ایسے کنڈیشن کو ہم کیا کہتے ہیں، ایسے کنڈیشن کو ہم کہتے ہیں ایڈیما، ایڈیما کہتے ہیں۔ تو ایڈیما کیا ہے کہ ویسل سے باہر ایکسٹرا سیلولر فلوئڈ میں ٹیشو کے اندر بہت ہی ایکسیسو اماؤنٹ میں فلوئڈ کی ایکومولیشن ہو جائے، تو اسے ہم کیا کہتے ہیں، ایڈیما کہتے ہیں۔ اور ایڈیما ہم ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے۔ یہاں پہ ہائیڈروسٹیٹک پریشر کیا ہوتا ہے، ہائیڈروسٹیٹک پریشر ہوتا ہے فلوئڈ کو ڈسٹریبیوٹ کرنے والا پریشر۔ آنکوٹک پریشر کیا ہوتا ہے، فلوئڈ کو دوبارہ سک کرنے والا پریشر۔ اب اگر ہائیڈروسٹیٹک پریشر انکریز ہوتا ہے تو یہاں پہ فلوئڈ بہت ہی زیادہ ڈسٹریبیوٹ ہوگا، جس کی وجہ سے ایکومولیشن بہت ہی زیادہ ہوگی۔ اب اگر آنکوٹک پریشر کیا ہے، دوبارہ سک کرنا۔ اب اگر یہ دونوں بیلنس میں ہیں، یہ سک والا نارمل ہے تو سک دوبارہ ٹھیک سے ہوگا، اگر یہ بہت ہی زیادہ ڈیکریز ہو جائے تو یہاں پہ سکنگ نہیں ہوگی، ڈسٹریبیوشن ہوگی تو بھی اب نارملٹی زیادہ ہوگی، یہاں پہ فلوئڈ کی ایکومولیشن زیادہ ہوگی تو ایڈیما ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو ایڈیما بھی کیا ہے کہ نارمل فلو میں کیا آ گیا ہے، الٹریشن آ گیا ہے، اب نارملٹی آ گئی ہے، تو اس کنڈیشن کو ہم کیا کہتے ہیں، ہیموڈائنامک ڈس آرڈر کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایڈیما ہو گیا۔ ایک اور ہے ہائپرینیا اینڈ کنجیشن۔ اب ٹیشو ٹھیک ہے، یہاں پہ جو ٹیشو سیل ہے وہ ٹھیک ہے، واسکولر سسٹم میں یہاں پہ آرٹیریولز میں بلڈ آ گیا ہے۔ اب اگر آرٹیریولز کا نارمل ڈائیمیٹر ہوتا ہے، نارمل ڈائیمیٹر یہ کیا کرتا ہے، یہ آرٹیریولز جو ہوتے ہیں، فار ایگزامپل یہ کیا ہے، یہ ہے آرٹیریولز، یہ کیا ہے، یہ ہے آرٹیریولز۔ اب آرٹیریولز کے بعد کیا آتی ہے، کیپلریز آتی ہے۔ اب آرٹیریولز کا کام کیا ہوتا ہے، آرٹیریولز گیٹ کیپر کا کام کرتے ہیں،
یہ کیا کرتے ہیں؟ یہ ایک گیٹ کیپر کا کام کرتے ہیں. ان کا کام کیا ہوتا ہے کہ یہ جب کسی بھی ٹیشو کو ضرورت ہوتی ہے تو یہ ڈائلیٹ ہو جاتے ہیں اور جب ضرورت ہوتی ہے تو یہ کنسٹرکٹ رہتے ہیں. تو جب کنسٹرکٹ ہوتے ہیں تو فلو ٹورڈز پارٹیکولر ٹیشو ریڈیوس ہو جاتا ہے, ڈسٹریبیوشن ریڈیوس ہو جاتی ہے. جب ضرورت ہوتی ہے تو یہ ڈائلیٹ ہو جاتے ہیں, ڈائمیٹر انکریز ہو جاتی ہے تو فلو زیادہ ہو جاتا ہے اور ٹیشو کو زیادہ سے زیادہ بلڈ ملتا ہے. اب اگر یہ نارمل ہے تو اس کا ڈائمیٹر کیا ہے؟ اتنا ہے. اب اگر کسی کنڈیشن کی وجہ سے اس کے ڈائمیٹر جو ہے وہ بہت ہی زیادہ بڑا ہو جائے, یہ ڈائمیٹر جو ہے آرٹیریولز کا وہ زیادہ ہو جائے, تو جب زیادہ ہوگا تو کیپلری میں بلڈ جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ آئے گا. کیپلری میں بلڈ کیا ہوگا؟ زیادہ سے زیادہ آئے گا. تو یہاں پہ کیپلری سسٹم میں بلڈ کی ایکومولیشن زیادہ ہو جائے گی. کیپلری سسٹم میں کیا ہو جائے گی؟ بلڈ کی ایکومولیشن زیادہ ہو جائے گی. اب ٹیشو کو ٹھیک ہے نارمل مل رہا ہے لیکن کیپلری سسٹم میں بہت ہی زیادہ اچانک سے بلڈ زیادہ ہو گیا ہے, تو یہ کیپلری سسٹم کیا ہو جائے گا؟ اس میں ایکومولیشن آف بلڈ زیادہ ہو جائے گا. تو ایسے کنڈیشن جس میں آرٹیریولز کی ڈائلیٹیشن کی وجہ سے, آرٹیریولز کی ڈائلیٹیشن کی وجہ سے کیپلری میں بہت ہی زیادہ بلڈ ایکومولیٹ ہو جائے, ایک دم سے بہت ہی زیادہ آ جائے اور یہ جو کیپلری ہے وہ فل آف بلڈ ہو جائے, انکریز ہو جائے بلڈ اس میں, تو ایسے کنڈیشن کو ہم کہتے ہیں ہائپریمیا. ایسے کنڈیشن کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ہائپریمیا. اب آرٹیریولز نارمل ہے تو ٹھیک ہے, آرٹیریولز ڈائلیٹ ہو گئے تو ہائپریمیا ہو گیا, کیپلری سسٹم میں بلڈ ایکومولیٹ ہو گیا. اب یہاں پہ آرٹیریولز نارمل ہے, آرٹیریولز کیا ہے؟ نارمل ہے. تو جب آرٹیریولز نارمل ہے تو یہاں پہ بلڈ کی ایکومولیشن نہیں ہو رہی, ٹھیک سے کم بلڈ آ رہا ہے جتنا نیڈ ہے, ڈسٹریبیوٹ ہو رہا ہے, ری ڈسٹریبیوٹ ہو رہا ہے. اب یہاں پہ وینز کا کام کیا ہے؟ دوبارہ سے یہ وینیولز کا کام کیا ہے؟ یہاں پہ یہ کیا ہے؟ یہ ہے وینیولز. یہ کیا ہے؟ یہ ہے وینیولز. وینیولز کا کام کیا ہے کہ جو کیپلری میں دوبارہ بلڈ آ چکا ہے وہ دوبارہ ڈرین کرنا انٹو میجر وینز. اب یہاں پہ اگر یہ وینز کی ڈائمیٹر نارمل ہے تو جتنا بلڈ آئے گا وہ دوبارہ ڈرین ہوگا آپ کے وینز میں جائے گا, یہاں پہ وینز میں جائے گا. لیکن اگر یہ کنسٹرکٹ ہو جاتے ہیں, یہ کیا ہو جاتے ہیں؟ یہ کنسٹرکٹ ہو جاتے ہیں کسی کنڈیشن کی وجہ سے, اس کا جو راستہ ہے وہ کیا ہو جائے؟ وہ تنگ ہو جائے, تو یہاں سے یہ بلڈ دوبارہ ڈرین ہوگا نہیں ہوگا. جب یہ بلڈ ڈرین نہیں ہوگا تو یہ دوبارہ ایکومولیٹ ہوگا. کہاں پہ ایکومولیٹ ہوگا؟ کیپلری سسٹم میں. کیپلری میں اگین بلڈ کیا ہو جائے گا؟ بہت ہی زیادہ ہو جائے گا. جیسے ہی بہت ہی زیادہ ہو جاتا ہے ڈیو ٹو کنجیشن آف وین کی کنسٹرکشن کی وجہ سے, وینیولز کی کنسٹرکشن کی وجہ سے, تو بلڈ کی ایکومولیشن کہاں پہ ہوگی؟ کیپلری سسٹم میں ہوگی. تو وینس کنجیشن کی وجہ سے, وینس کنسٹرکشن کی وجہ سے, وینیولز کی کنسٹرکشن کی وجہ سے کیپلری سسٹم میں ایکومولیشن آف بلڈ ہو جائے بہت ہی زیادہ, تو ایسے کنڈیشن کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ایسے کنڈیشن کو ہم کہتے ہیں کنجیشن. ایسے کنڈیشن کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کنجیشن. ٹھیک ہے. تو ہائپریمیا کیا ہے کہ آرٹیریولز ڈائلیٹ ہو جائے جس کی وجہ سے میکسیمم اماؤنٹ میں بلڈ جو ہے وہ ایکومولیٹ ہو جائے ود ان دا کیپلری سسٹم. کنجیشن کیا چیز ہوتی ہے کہ وینیولز کنسٹرکٹ ہو جائے جس کی وجہ سے وہ بلڈ ڈرین نہیں ہوتا, تو ایکومولیٹ کہاں پہ ہوگا؟ آپ کے کیپلری سسٹم میں. تو دونوں کنڈیشن میں ایکومولیشن آف بلڈ ہوتا ہے ود ان دا کیپلری سسٹم, لیکن ایک میں کیا ہوتا ہے؟ آرٹیریولز کی ڈائلیٹیشن کی وجہ سے ہوتا ہے تو اسے ہم ہائپریمیا کہتے ہیں. ایک میں وینیولز کی کنسٹرکشن کی وجہ سے ہوتا ہے جسے ہم کنجیشن کہتے ہیں. اب ان دونوں, اگر یہ دونوں کنڈیشن اکٹھے ہو جائے, یہ آرٹیریولو ڈائلیٹیشن بھی ہو, ہائپریمیا بھی ہو اور کنجیشن بھی ہو, تو یہاں پہ بہت ہی زیادہ بلڈ ایکومولیٹ ہوگا. تو جب دونوں کنڈیشن اکٹھا ہو, ایک طرف سے راستہ کھل گیا, دوسری طرف سے نکلنے والا راستہ بند ہو گیا, تو دونوں کنڈیشن میں بہت ہی زیادہ ایکومولیٹ ہوگا. تو ایسے کنڈیشن کو پھر ہم کیا کہتے ہیں؟ ان دونوں کنڈیشن کی کمپوزیشن کو ہم کہتے ہیں انگارجمنٹ. انہیں ہم کیا کہتے ہیں؟ انگارجمنٹ کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ہائپریمیا, کنجیشن, انگارجمنٹ, پھر لیڈ ٹو ایڈیما. پھر یہ تینوں اگر بہت ہی زیادہ دیر ٹائم کے لیے رہے تو پھر یہ ایڈیما کاز کر سکتا ہے, ڈسٹریبیوشن زیادہ ہو جاتی ہے تو ٹیشو میں بھی فلوئڈ کی ایکومولیشن زیادہ ہو جاتی ہے تو ایڈیما بھی کاز کر سکتے ہیں. تو یہ بھی کیا ہے؟ یہ ایک ہیموڈائنمک ڈس آرڈر ہے جس کی وجہ سے کیپلری سسٹم میں بلڈ کا جو فلو ہوتا ہے وہ الٹر ہو جاتا ہے, وہ اب نارمل ہو جاتا ہے. ایک اور کنڈیشن آ سکتی ہے, اب سارا کچھ نارمل ہے, سارا کچھ نارمل ہے, کوئی ہائپریمیا نہیں ہے, کوئی ہیمریج نہیں ہے, کوئی ایتھیروسکلیروسس نہیں ہے, ہارٹ بھی ٹھیک سے کام کر رہا ہے, ہارٹ فیلئر بھی نہیں ہے, تو کیسے کنڈیشن آ گئی ہے کہ یہاں پہ آپ کے وینس میں یا پھر آرٹریز میں یا کسی بھی کنڈیشن میں یہاں پہ
इंजरी हो गई है, इंजरी के बाद यहाँ पे क्या प्रोड्यूस हो गया है, ब्लीडिंग को स्टॉप करने के लिए यहाँ पे थ्रोम्बस प्रोड्यूस हो गया है। यहाँ पे क्या प्रोड्यूस हो गया है, थ्रोम्बस प्रोड्यूस हो गया है, थ्रोम्बस प्रोड्यूस हो गया। अब थ्रोम्बस की वजह से जब यहाँ पे थ्रोम्बस प्रोड्यूस हो जाए तो पहले वेसल की डायमीटर कितनी है, इतनी है, तो फ्लो नॉर्मल हो रहा है। अब थ्रोम्बस प्रोड्यूस हो गया है जिसकी वजह से जो फ्लो होगा वो क्या हो जाएगा, वो अल्टर हो जाएगा, वो कम हो जाएगा। तो थ्रोम्बस की वजह से भी, आल्दो ये फिजियोलॉजिकल कंडीशन भी हो सकता है, पैथोलॉजिकल कंडीशन भी हो सकता है, लेकिन थ्रोम्बस की वजह से भी, ब्लड के क्लॉट की प्रोडक्शन की वजह से भी, प्लग की वजह से भी यहाँ पे जो फ्लो है वो क्या हो जाया है, वो अल्टर हो गया, वो एबनॉर्मल हो गया है। तो ऐसे कंडीशन को भी हम क्या कहते हैं, हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर कहते हैं। और थ्रोम्बस की वजह से, ब्लड क्लॉट की वजह से, थ्रोम्बस प्रोड्यूस होने की वजह से यहाँ पे जो फ्लो है वो डिस्टर्ब हो जाए तो इस कंडीशन को हम कहते हैं थ्रोम्बोसिस। इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, थ्रोम्बोसिस कहते हैं। तो थ्रोम्बोसिस अगर लिमिटेड है, अगर ये प्लग जो है, ये थ्रोम्बस जो है वो इसी पोजीशन पे रहता है, वो एक ही जगह पे, जहाँ पे ये प्रोड्यूस हो गया है उसी जगह पे है, तो दैट इज कॉल्ड थ्रोम्बोसिस। अब अगर ये थ्रोम्बस जो है, ये थ्रोम्बस जो है ये यहाँ से डिसलोकेट हो जाए, यहाँ से क्या हो जाए, ये डिसलोकेट हो जाए और यहाँ से हट जाए, और यहाँ से हट जाए और ये मूव करे, ये क्या हो, ये मूव करे कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में और एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाए। फॉर एग्जांपल यहाँ से डिसलोकेट हो गया है, ये चला गया यहाँ पे, यहाँ से चला गया है सुपीरियर वेना, इन्फीरियर वेना केवा में, इन्फीरियर वेना केवा से कहाँ चला गया है, राइट साइड ऑफ हार्ट पे, राइट साइड ऑफ हार्ट से कहाँ चला गया है, पल्मोनरी आर्टरी में। अब वेना केवा बड़ी है तो यहाँ पे इसको, यहाँ पे स्टक होने के लिए चांसेस जो है वो कम है, यहाँ पे ये स्टक नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि वेना केवा बड़ी है। अब जैसे ही ये आपके राइट साइड पे पहुँचेगा, राइट साइड से कहाँ जाएगा, आपके पल्मोनरी सर्कुलेशन में जाएगा, पल्मोनरी आर्टरीज, पल्मोनरी कैपिलरीज। अब जैसे ही पल्मोनरी कैपिलरीज में ये वाला प्लग जो है, ये क्लॉट जो है, ये पहुंच जाता है तो ये यहाँ पे रास्ता तंग हो जाता है, तो यहाँ पर स्टक हो जाता है। यहाँ पे क्या हो जाता है, स्टक हो जाता है। अब यहाँ पे ये रास्ता बंद हो गया है, अब यहाँ पे फ्लो क्या हो जाएगा, फ्लो ब्लॉक हो जाएगा, फ्लो क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। अब यहाँ पे इसका जो कॉज है वो थ्रोम्बस है, थ्रोम्बस डिसलोकेट हुआ है, यहाँ से चला गया है, कहाँ चला गया है, आपके पल्मोनरी वेसल में चला गया और वहाँ पे उसने क्या प्रोड्यूस कर दिया है, ब्लॉकेज प्रोड्यूस कर लिया है। तो ऐसे कंडीशन को हम क्या कहते हैं, ऐसे कंडीशन को हम कहते हैं एम्बोलिज्म। ऐसे कंडीशन को हम क्या कहते हैं, एम्बोलिज्म कहते हैं। तो एम्बोलिज्म क्या चीज़ है कि थ्रोम्बस एक जगह से, ओरिजिनल जगह से जहाँ पे वो प्रोड्यूस हुआ था वहाँ से डिसलोकेट हो गया है, ट्रांसफ़र हो गया है कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के ज़रिए किसी और जगह पे, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में वो ब्लॉकेज काज कर रहा है। तो ऐसे कंडीशन को हम क्या कहते हैं, एम्बोलिज्म कहते हैं। अब जितने भी कंडीशन हमने पढ़े, हेमरेज, एथेरोस्क्लेरोसिस, हाइपोवोलीमिया, शॉक, इन्फॉक्शन, एडिमा, हाइपरीमिया, कंजेशन, इंगॉर्जमेंट, थ्रोम्बोसिस, एम्बोलिज्म, तो हर एक कंडीशन में क्या हो रहा है, फ्लो जो है वो डिस्टर्ब हो रहा है, फ्लो जो है वो अल्टर हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें क्या है, ये डिसऑर्डर है, एबनॉर्मलिटी है नॉर्मल हीमोडायनेमिक्स की। नॉर्मल जो फ्लो हो रहा है उसमें डिसऑर्डर प्रोड्यूस हो रहा है, तो जिसकी वजह से एबनॉर्मलिटी काज हो रही है। तो इसे हम क्या कहते हैं, हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर कहते हैं। हर एक हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर में इंशाल्लाह हमारा एक अलग अलग लेक्चर होगा। हेमरेज पे हमारा अलग लेक्चर होगा, डिटेल से हम हेमरेज को डिस्कस करेंगे। पैथोलॉजी में शॉक पे हमारा अलग से लेक्चर होगा, एडिमा पे, हर एक हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर पे हमारा अलग से लेक्चर होगा। लेकिन यहाँ पे ओवरव्यू था जस्ट कि कौन सा डिजीज़ क्या कहलाता है, किस कंडीशन को हम हेमरेज कहते हैं, किस डिसऑर्डर को हम एथेरोस्क्लेरोसिस कहते हैं, किस डिसऑर्डर को हम हाइपोवोलीमिया कहते हैं, किसको हम शॉक कहते हैं, इन्फॉक्शन। तो ये सारा डिफिनीशंस थी हाल हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर की। होपफुली इस लेक्चर से आपको हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो चुका होगा। इंशाल्लाह डिटेल हम एक एक हीमोडायनेमिक डिसऑर्डर अलग से डिस्कस करेंगे। अगर इस लेक्चर में कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच।